हुमैरा असगर अली को आज सुपुर्दे खाक कर दिया जाएगा। इस दुनिया से तो वो 9 से 10 माह पहले ही चली गई थी। आज आखिरी रसूमात अदा कर दी जाएंगी। नमाज जनाजा मॉडल टाउन कब्रिस्तान में अदा किया जाएगा। तदफीन भी वहीं पर होगी। अब से कुछ देर पहले की इतलात के मुताबिक 4 बजे उनको सुपुर्दे खाक किया जाना था, लेकिन अब वक्त गुजर चुका है। जिस वक्त मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ उस वक्त तक तदफीन का अमल मुकम्मल नहीं हुआ, लेकिन कुछ देर में ये भी हो जाएगा। अपने पीछे बहुत से सवालात, बहुत सा दुख तकलीफ छोड़ के वो इस दुनिया से रुखसत हो गई। चंद दिन हम भी बात करेंगे, सोशल मीडिया पर भी जिक्र होगा, शायद केमिकल एग्जामिनेशन की जो रिपोर्ट आए तब बात की जाए, लेकिन ये मौमा हल ना हो सकेगा। और अपने पीछे बहुत से सवालात, अपने ख्वाब छोड़कर वो रुखसत हो गई और हम भी अपनी जिंदगियों में मगन हो जाएंगे। कुछ मजीद चीजें सामने आई हैं। पोस्टमार्टम की इब्तदाई रिपोर्ट पब्लिश कर दी गई है। उसमें क्या कुछ आया वो आपसे शेयर करूंगी। एक खातून ने वजीर आजम पोर्टल के जरिए से एक दरख्वास्त दी है और कहा है कि ये तबई नहीं थी बल्कि मुनज़्ज़म तरीके से उनको इस दुनिया से अगले जहान भेजा गया। उसके अलावा सिटी कोर्ट में भी इससे मिलता जुलता एक मुकदमा जो है वो दर्ज करने के लिए दरखास्त दायर की गई है। इन तमाम चीज़ों को मैं आपसे शेयर करती हूँ और ऐसे वाकयात हमें झंझोड़ने के लिए, हमारी आंखें खोलने के लिए और ज़मीर को जगाने के लिए भी होते हैं कि हम जिस बेहिसी में, जिस नफ्सा नफसी में जी रहे हैं उससे बाहर आए और एहसास के जज्बे को जगाएं, क्योंकि ये दुनिया एहसास के लिए ही पैदा की गई थी और एक दूसरे का एहसास ना करना, अपनी जिम्मेदारी को महसूस ना करना भी एक बड़ा गलत इक़दाम है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताती हूँ कि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में क्या कुछ सामने आया है। बताया ये गया कि उनके जिस्म के निचले हिस्से का गोश्त मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुका था। उनके नाखून उनकी हड्डियों से अलग हो चुके थे। जिस्म में खून नहीं था, चेहरा पहचान में नहीं आ रहा था, नाकाबिल शनाख्त था। उनकी शर्ट और बालों के सैंपल्स केमिकल एग्जामिनेशन के लिए भिजवा दिए गए हैं और जो अब तक की रिपोर्ट सामने आई है उसमें कुछ नहीं बताया जा सकता कि उनके इस दुनिया से चले जाने की वजह क्या रही होगी। और केमिकल एग्जामिनेशन के अभी आने में कुछ वक्त लगेगा, 3 से 4 दिन लग सकते हैं। ये भी बताया कि गलने सड़ने के आखिरी मराहिल में उनका जिस्म दाखिल हो चुका था, कोई हड्डी टूटी हुई नहीं थी, का भी कोई असर नजर नहीं आता। फिर अब हम उस कंप्लेंट का जिक्र कर लेते हैं, उस दरखास्त का जिक्र कर लेते हैं जो कि वजीर आजम पोर्टल के जरिए से इस वक्त IG सिंध के पास पहुंच चुकी है। एक खातून है, डॉक्टर हैं, उनका नाम मैं लेने से गुरेज करूंगी और ख़ासतौर पे उन्होंने जिनको मेंशन किया उनके बारे में भी कुछ तफसीलात नहीं हैं, लेकिन दरख्वास्त का मतन मैं आपसे ज़रूर शेयर करना चाहूँगी। वो खातून अपनी दरख्वास्त में कहती हैं कि तबई तौर पर ये इस दुनिया से नहीं गई थी बल्कि मुनज़्ज़म तरीके से, यानी प्लान करके ये सब कुछ किया गया। फिर वो एक डॉक्टर और उनकी फैमिली को ही ब्लेम करती हैं, उन पर इल्ज़ाम लगाती हैं कि वो सब जिम्मेदार हैं इस चीज़ के। फिर उसमें इल्ज़ाम भी आयद करती हैं, लेकिन कुछ चीज़ें जो उन्होंने दरखास्त में कहीं वो शकूक व शुबहात में मुब्तला करती हैं। उनका कहना ये था कि जिन साहब का वो नाम ले रही हैं, 3 महीने पहले उनके दरमियान कोई झगड़ा हुआ था आपस में, उनके फैमिली टर्म्स काफ़ी अरसे से चले आ रहे थे। झगड़े के बाद इनका फ़ोन हुमैरा का उनसे लेके उसमें तस्वीर और वीडियोज़ को डिलीट कर दिया गया था और उनका कोई फार्म हाउस था जहाँ पर वो जाया करती थीं और जो इन साहब के वालिद थे उन पर भी इन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि इनको का निशाना बनाया था। फिर उन्होंने ये इल्ज़ाम भी आयद किया कि उनको ज़बरदस्ती नशावर अशिया दी जाती थीं। फिर इनकी बहनों ने भी इसमें अपना किरदार अदा किया। ये वो जो फैमिली है पूरी उसके बारे में वो कह रही हैं। लेकिन जो अभी पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी सामने आई है, जो मेडिको लीगल ऑफिसर की गुफ्तगू भी सामने आई है, जो पुलिस ज़राए ने भी कहा, जो शवाहिद इकट्ठे किए गए, उससे यही बात सामने आती है कि अक्टूबर वो आखिरी महीना था जब वो इस दुनिया से चली गई थी। और अगर हम 3 महीने पीछे की बात करें तो उस वक्त तो वो जिंदा ही नहीं थी। तो ये किस किस्म की दरखास्त दी गई। फिर ये खातून जो है इन्होंने 9 तारीख को दरखास्त दी थी। 9 तारीख यानी कि 8 को ये वाकया हमारे सामने आता है, उसके अगले रोज ये दरखास्त देती हैं। तो पिछले 10 महीनों में जब उनकी दोस्त जिन्होंने उनको ये सब कुछ बता रखा था, शेयर किया था कि इस तरह के वाकयात उनके साथ हो रहे हैं, जबरदस्ती उनके साथ की जा रही है या उनको ऐसी अशिया का इस्तेमाल करवाया जा रहा है, कोई लड़ाई झगड़ा हुआ है, तो इन्होंने उनसे राब्ता करने की कोशिश क्यों ना की। जब वो अचानक से गायब हो गई तब इन्होंने पुलिस को दरखास्त क्यों ना दी, तब वजीर आजम पोर्टल तक क्यों नहीं गई। ये वो सवाल है जो किसी के भी जहन में आ सकते हैं, इनके जवाबात नहीं है।
ان خاتون کو اگر کچھ پتا ہے تو سامنے آنا چاہیے، کوئی شواہد ہیں، کوئی لوگ ہیں تو ان کی نشاندہی بھی کرنی چاہیے۔ سامنے آنے سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ آ کے میڈیا پر بات کریں، آپ جائیں اور جا کر جو حکام بالا ہیں ان سے بات کریں، پولیس کے اعلیٰ حکام سے بات کریں۔ آپ درخواست تو دے رہی ہیں لیکن اس میں اپنا کوئی کانٹیکٹ نہیں دیا گیا کہ آپ سے کہاں رابطہ کیا جائے، کیسے آپ سے ملا جائے یا آپ سے کچھ تفصیلات لی جائیں۔ تو یہ ایک چیز سامنے آئی تھی جس میں کچھ اور رنگ دیا جا رہا ہے اس تمام واقعے کو۔ اس کے بعد ایک اور درخواست سٹی کورٹ کراچی میں بھی دائر کی گئی اور جس میں یہ کہا گیا کہ ایسا نہیں ہے کہ یہ طبعی طور پر اس دنیا سے چلی گئی حمیرہ۔ یہی کہا جا رہا ہے کہ اس کے پیچھے کی کہانی کچھ اور ہے۔ لوگ بہت زیادہ اس وقت تشویش میں مبتلا ہیں۔ اس تمام واقعے کے بعد اس کو انویسٹیگیٹ کیا جائے، مقدمہ درج کیا جائے، عدالتی کارروائی کی جائے اور خاص طور پر حمیرہ کے جو والدین ہیں ان کو بھی شامل تفتیش کیا جائے، مقدمے میں ان کو نامزد کیا جائے، کیونکہ وہ لوگ اتنے عرصے سے قطع تعلق کر چکے تھے، جو کہ ایک تشویش کی بات ہے۔ یہ بھی ایک شہری کی جانب سے ہی درخواست دی گئی ہے، لیکن ان درخواستوں پر آگے کیا عمل ہوتا ہے، کیا چیزیں سامنے آتی ہیں وہ تو وقت بتائے گا۔ لیکن جیسا کہ میں نے آغاز میں ہی آپ کو کہا تھا کہ شاید اس واقعے کے متعلق مجھ سمیت بہت سے لوگ یہ یا اس کے بعد کوئی ایک آدھ ویڈیو بنائیں گے اور یہ سلسلہ ختم ہو جائے گا، کیونکہ بہت مشکل لگ رہا ہے جس حالت میں حمیرہ ملی تھیں، وہاں سے جو سیمپلز لیے گئے، بہت مشکل ہے یہ جاننا اور یہ وجہ معلوم کرنا کہ کیا ہوا ہوگا اس روز، آخر کس وجہ سے وہ اس دنیا سے چلی گئیں، کیا طبعی طور پر ایسا ہوا یا کوئی ایسی چیز ان کو دی گئی تھی، کیونکہ یہ کہنا کہ کوئی چابی سے کھول کر دروازہ اندر گیا تھا جیسے کل ان کے بھائی نے کہا تھا انہوں نے کچھ کر دیا ہو، لیکن جس طریقے سے آخری وقت میں ان کو دیکھا گیا، جو تصاویر اور ویڈیوز ہم نے دیکھی سوشل میڈیا پر، وہ ایک الگ پکچر پینٹ کرتی ہے اور ایسا محسوس نہیں ہوتا کہ کچھ ہوا ہوگا۔ ہاں یہ امکان ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسی چیز ان کو کھانے پینے میں دے دی گئی ہو جو اس کا باعث بنی ہو، لیکن ایسا امکان نہیں ہے کہ کسی نے ان کو کچھ کر کے وہاں پھینک دیا ہو یا ان کے خلاف کوئی سازش کی گئی ہو۔ بظاہر ایسا نہیں لگ رہا، واللہ عالم، پھر اللہ کی ذات جانتی ہے انویسٹیگیشن میں کیا سامنے آتا ہے۔ جانے والی تو اس دنیا سے چلی گئی، وہ تو اب اپنے ساتھ سب کچھ لے کر چلی گئی، کچھ نہیں پتا چل سکے گا۔ انتظار کرتے ہیں کہ کیمیکل کے نمونے جو لیے گئے تھے، جو سیمپلز تھے، ان کا کیا رزلٹ آتا ہے 3 سے 4 دن کے بعد۔ والدین تو ویسے ہی قطع تعلق کر چکے تھے، وہ کچھ جاننا ہی نہیں چاہتے، کہ اس کو پرسو نہیں کرنا چاہتے۔ یہ عوام کی جانب سے ہی کچھ درخواستیں دائر کی گئی ہیں، تو اس پر بھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اور پھر حکومت نے کہا تھا کہ اگر کوئی سامنے نہیں آئے گا، ان کیس کہ اگر یہ طبعی نہیں ہوتی تو پھر کیس کو ریاست فالو کرے گی۔ اس پر اپڈیٹس جو ہیں وہ آپ سے شیئر کرتی رہوں گی۔ ایک گزارش ہر ویڈیو میں نے کی ہے کہ ایک دوسرے سے کنیکٹڈ رہیے، چاہے کوئی دنیا کے کسی حصے میں بھی رہتا ہے اس پر چیک رکھیے، قریب رہنے والے اس سے ملتے رہیے۔ اگر فون بند ہوتا ہے اور رابطہ نہیں ہوتا تو جا کے دیکھ لیجئے وہ کس حال میں ہے، کیا پتہ وہ اس دنیا سے ہی جا چکا ہو۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں بشرط زندگی ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔